बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको इस वक्त सबसे बड़ी पाकिस्तान की खबर देना चाहता हूं कि इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर से, अदालत के अंदर से, यानी यहां पे जिसको आप रजिस्ट्री ब्रांच कहते हैं, जहां पे इमरान खान ने वेरिफिकेशन करवानी थी, उसके अंदर इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। और जो पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स ने जो इस खबरें चलाई हैं और वहां से जो खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, उसके मुताबिक ये काम रेंजर्स के जरिए किया गया है। और ये इस सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट, यानी इमरान खान की अब से थोड़ी देर पहले वो गए थे और उन्होंने जो इंसदादे दहशतगर्दी अदालत है, वहां पे इस हवाले से इमरान खान की 7 मुकदमात में 23 मई तक जमानत मंजूर की गई। जिसके बाद इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए। वहां पे वो जैसे ही बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए आए, क्योंकि आज उनकी गाड़ी को अंदर आने की इजाजत नहीं दी गई थी, और इमरान खान जो है वो व्हील चेयर के ऊपर आए। और मैंने आज तमाम कोर्ट रिपोर्टर से बात की और मैं ट्विटर के ऊपर लिख भी रहा था कि इमरान खान की गिरफ्तारी के वाज़ेह इम्कानात हैं, क्योंकि मंजूरी दे दी गई है कि इमरान खान को हर कीमत के ऊपर गिरफ्तार किया जाना है। जिसके बाद हत्ता कि सूरत हाल ये थी कि आज इस्लामाबाद पेशी के ऊपर इमरान खान की आमद से पहले ड्रोन कैमरों से सर्विलेंस हो रही थी, और जिन जगहों के ऊपर कैमरे के सामने दरख्त है वो दरख्त तक काटे गए, वो उनकी जो शाखें हैं, ताकि पूरी सर्विलेंस की जाए। और जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाद इमरान खान जो है वो जैसे ही वहां पे पहुंचे हैं और पहुंचने के बाद उनकी गिरफ्तारी हो गई है। ये इंटरनेशनल मीडिया से जुड़े राय शाहनवाज हैं, उन्होंने बताया कि नैब ने रेंजर्स के जरिए इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से अल कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया है। ये काम रेंजर्स के जरिए किया गया है, नैब ने गिरफ्तार किया है, और अल कादिर ट्रस्ट के बाद उनको बताया गया है कि नैब रावलपिंडी जो है वहां पे उनको ले जाया जा रहा है। और यही बात अनस मलिक जो है कह रहे हैं कि इमरान खान अरेस्टेड बाय रेंजर्स फ्रॉम प्रेमिसेस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट एज ही वाज गोइंग फॉर हिज बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन। चले, बहुत मुबारक हो पाकिस्तान की अदालतों को। कहते हैं कि आप इंसाफ लेने क्यों नहीं आते, आप जो अदालत के अंदर क्यों नहीं आते। आज उन्होंने अदालत के अंदर से गिरफ्तार किया है। किस लिए गिरफ्तार किया है, अब उसकी जो वजूहात हैं वो इब्तदाई तौर पर अल कादिर ट्रस्ट बताई जा रही है, लेकिन जो इस कामरान खान है वो ये बता रहे हैं कि जनाब, मैं आपको वो विजुअल्स दिखाना चाहता हूं जिन विजुअल्स के अंदर रेंजर्स के एहलकार आपको दिखाई दे रहे हैं। ये सूरत हाल इस वक्त ये है कि वहां से जो शेयर किया गया है, मैं आपको वो मनाजिर भी इस वक्त दिखाना चाहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये इस वक्त विजुअल्स हैं वो शेयर किए जा रहे हैं। इन विजुअल्स के अंदर आप देख सकते हैं कि मैं आपको उसको साइड पे दिखाने की कोशिश करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान जो है वो जैसे ही वहां पे डायरी ब्रांच के अंदर आए, तो जो रेंजर्स के एहलकार हैं, रेंजर्स के एहलकारों ने वहां पे पहुंच के ये काम रेंजर्स के जरिए किया गया है और अब उनको वहां से ले जाया जा रहा है। जाहिर है कि ये आज अदालत को बहुत अच्छा महसूस हुआ होगा कि कामरान खान क्या लिख रहे हैं, इमरान खान हैज बीन अरेस्टेड ऑन वेरियस एलिगेशंस आल्सो इंक्लूड मलिशियस प्रोपेगेंडा अगेंस्ट COAS एंड ISI सर्विंग ऑफिसर। ये सूरत हाल है। और तहरीक इंसाफ क्या कह रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी साहब ने इस हवाले से बताया है कि इस वक्त जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो कह रहे हैं जी उसके ऊपर रेंजर्स का कब्जा जो हो गया। उन्होंने क्या लिखा, उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर रेंजर्स ने कब्जा कर लिया है, वुकला को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, इमरान खान की गाड़ी के गिर घेरा डाल लिया गया। दूसरी जानिब एक और खबर है, अब चीफ जस्टिस आमिर फारूक हैं, उन्होंने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और IG इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली है। उसके बाद बताया गया है कि सेक्रेटरी दाखिला को और IG को अदालत ने फौरी तौर पे तलब कर लिया है। और जस्टिस आमिर फारूक कह रहे हैं कि समाअत शुरू है, हमें बताया जाए किस केस में गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। जो अदालत के अहाते में हुआ है उससे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा हुई है। मैं चैम्बर में इंतजार कर रहा हूं, अदालत के अंदर से कैसे गिरफ्तारी हुई, उनका 15 मिनट के अंदर रिपोर्ट पेश करें। बसूरत दीगर वजीर आजम के खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ी तो करेंगे। ये इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट है। इमरान खान की गिरफ्तारी हो गई, ठीक है, वो अपनी जगह पे है, लेकिन आज पाकिस्तान की अदालतों ने, किसी ने बताया है, इस मुल्क में अदालतें जरूरी नहीं है, इस मुल्क के अंदर कानून जरूरी नहीं है, इस मुल्क के अंदर कुछ लोग हैं, इस मुल्क के अंदर कुछ शख्सियात हैं। आप उनके बारे में बात करेंगे, आप उनके ऊपर सवाल करेंगे, क्या अदालत, क्या हाई कोर्ट वो आपको वहां से उठा लेंगे। और आज अमली तौर पे ये करके दिखाया गया है, और अब उसके जो मनाजिर हैं वो मनाजिर भी सामने आना शुरू हो गए हैं कि इमरान खान जो है जैसे ही पहुंचे, ये उनकी एक तस्वीर और सामने आ गई है कि गिरफ्तारी के वक्त के मनाजिर हैं कि इमरान खान डायरी ब्रांच के अंदर जैसे ही दाखिल हुए हैं तो वहां के बाकायदा तौर पे शीशे
توڑ کے یا سارا کچھ کر کے کیا گیا. اس کے بعد جو ان کی لیگل ٹیم ہے جس میں نعیم پنجوتھا صاحب جو ہیں, میں وہ مناظر آپ کو نہیں دکھا سکتا, خون آلود مناظر ہے. اور مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کے مطابق تو عمران خان کے اوپر بھی مبینہ طور پہ تشدد کی خبر ہے. ملک کا سابق وزیر اعظم جو ہے وہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. فواد چوری کے مطابق جناب علی عوام گھروں سے باہر نکلیں, اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ کیا گیا ہے. عمران خان کو گرفتاری عدلیہ کو بند کرنے کے مترادف ہے. اور اب بتایا گیا ہے اس کے بعد اسلام آباد پولیس ٹویٹ کر رہی ہے. ذرا اندازہ کیجئے کہ عمران خان کو قادر ٹرسٹ کیس میں گرفتار کیا گیا ہے. حالات معمول کے مطابق ہیں, دفعہ 144 نافذ ہے اور بتایا گیا ہے کہ خلاف ورزی کی صورت میں کارروائی عمل میں لائی جائے گی. چند روز پہلے ہی ہمارے کچھ چائنا والے جو دوست آئے تھے انہوں نے یہ بتایا تھا کہ جناب آپ جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر سیاسی استحکام لے کے آئیں. ہم نے ملک کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ اور سابق وزیر اعظم کو جناب علی کر لیا ہے. تو میرے خیال سے اب یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے اس سلسلے میں گرفتاری عمل میں لا کے جو چائنا کا یہ والا مطالبہ تھا کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ آپ سیاسی استحکام لے کے آئیں, وہ سیاسی استحکام لایا گیا ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ 15 منٹ میں رپورٹ لے کے بتا رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ہدایات لے کر ہمیں بتایا جائے کہ آپ کو کس کیس کے اندر گرفتار کیا گیا ہے. اور اب عدالت کے اندر سے یہاں پہ دیکھیں, جب وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نا آپ کو ڈانگ نہیں مارتا, ڈنڈا نہیں مارتا, آپ کی مت مار دیتا ہے. اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ آپ نے اگر گرفتار کرنا تھا آتے زمان پر گرفتار کر لیتے, آپ نے گرفتار کرنا تھا عمران خان کی گاڑی سے باہر سے گرفتار کرتے, عدالت کے اندر سے. چلیں وہ جو عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ بھی پچھلے سال اپریل میں رات کو کھلی تھی, اب ذرا عدالت کو سے پوچھئے نا اب کوئی توہین عدالت ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. اور 15 منٹ میں سیکرٹری داخلہ کو نے کہا جی پیش نہ ہوئے تو میں وزیر اعظم کو طلب کروں گا. چلیں اب سوال یہ ہے, ایک اور سوال ہے, اگر آپ نے گرفتاری کرنی تھی تو اسلام آباد پولیس کے ذریعے کرتے, پنجاب پولیس کے ذریعے کرتے, رینجرز کے ذریعے آپ نے گرفتاری کیوں کی ہے؟ رینجرز تو پیرا ملٹری فورس ہے, رینجرز تو پاکستانیوں کا ادارہ تھا, یہ تو سینٹرل گورنمنٹ کا ادارہ ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کچھ اور مناظر میرے پاس آئے ہیں. یہ وہ مناظر ہیں جب عمران خان کو وہاں سے گرفتار کر کے جو ہے وہ لایا گیا ہے اور عمران خان کو جاتے ہوئے ویل چیئر کے اوپر نہیں ہے, ان کو گریبان سے پکڑا گیا ہے. گریبان سے پکڑ کے عمران خان کو رینجرز کی گاڑی کے اندر ڈالا گیا ہے. اگر یہ سمجھتا ہے کوئی کہ عمران خان کو اس طرح سے, میرے خیال سے یہ بہت بڑی زیادتی ہے. یہ جس طرح سے یہ ویژولز آ رہے ہیں عمران خان کی گرفتاری کے جو مناظر ہیں جس میں رینجرز اہلکاروں نے عمران خان کو وہ پیدل چلاتے ہوئے اور عمران خان کو جس انداز میں پکڑا گیا ہے, ملک کا سابق وزیر اعظم یہ ڈیزرو نہیں کرتا. یہ پاکستان کی عوام کی, پاکستان کے آئین کی اور پاکستان کی قوم کی یہ توہین ہے. بہت ساری چیزیں مناسب انداز میں ہو سکتی ہیں. یہ جو رینجرز کے ذریعے ویژولز دکھائے گئے ہیں یہ کوئی مناسب میرے خیال سے چیزیں نہیں ہیں. یہ پولیس کے ذریعے چیزیں ہو سکتی تھی, لیکن عمران خان کی رینجرز کے ذریعے سارا کچھ کر کے اور جس طرح سے یہ ویژولز ہیں ملک کا سابق وزیر اعظم جس طرح سے لے جایا گیا ہے, میرے خیال سے یہ بہت ایک ایسا پریسیڈنٹ ہے. بہت برے طریقے سے عمران خان کو گرفتار کر کے بڑے توہین آمیز انداز کے اندر یہ سب کچھ کیا گیا ہے. شاید کسی ایک شخص کی انا کی تسکین کے لیے, شاید جو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے یہ بالکل جو ہے وہ چیزیں جو پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بھی دکھائی جا رہی ہیں وہ بڑی تکلیف دہ ہیں. وہ ایسے مناظر نہیں ہے جس کو یہ کہا جائے کہ وہ کسی بھی تعریف کے قابل ہیں یا کوئی ایسی صورتحال ہے. یہ بالکل بھی میرے خیال سے یہ پاکستانیوں کے ساتھ اور پاکستان کی قوم کے ساتھ کوئی اچھے جس کا بھی فیصلہ ہے, جہاں پہ بھی فیصلہ ہے, یہ کوئی دور اندیشی نہیں دکھائی گئی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.